बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीज़ टीवी HD और मैं हूं आपका होस्ट दिलावर अली। आज की ख़ास खबरें। नंबर 1, वज़ीर आज़म की जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा से मुलाकात। मौलाना फजलुर रहमान ने एहतजाज की कॉल दे दी है। जावेद लतीफ़ साहब आजकल जो नून लीग से काफ़ी नाराज़ नज़र आते हैं वज़ीर आज़म साहब के बारे में कि जी वो एक डमी वज़ीर आज़म है। नंबर 4, अमेरिका में जहाज़ पुल से टकरा गया। और नंबर 5 पे हम अपने मौसम का अहवाल जानेंगे और सबसे आखिर में हम पाकिस्तान के क्रिकेट पर भी एक नज़र दौड़ाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब से मुलाकात हो रही है और ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि ये मुलाकात जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की ख्वाहिश पर हो रही है, जिसमें 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन्होंने एक ख़त लिखा है उसके बारे में डिस्कस होगा और इसके अलावा और भी जो मामलात हैं उनके बारे में जो डिस्कशन होगी। उन तमाम मालूमात के बारे में आपको मुलाकात के बाद आगाह कर दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से ही एक और खबर आपको बताएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस के खत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट इजलास बुलाया, लेकिन अभी तक उसका कोई एलामिया जो है वो जारी नहीं किया गया। नाजरीन, जब फुल कोर्ट इजलास जारी था तो वहाँ पर किसी भी तहरीक इंसाफ के वकील की मौजूदगी नहीं थी। हालांकि ये बहुत एक संजीदा और अहम मामला है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है इस मामले को लेकर कितनी संजीदा है। और इस सारे मामले को सदीक जान ने भी रिपोर्ट किया है कि वहाँ पर तहरीक इंसाफ का कोई भी बंदा या कोई भी वकील मौजूद नहीं था। इतना अहम इजलास और जिसकी बेनिफिशरी तहरीक इंसाफ है। यही खत अगर नून लीग के दौर में किसी जस्टिस ने लिखा होता तो नून लीग के दर्जनों वकील जो है वो उस फुल कोर्ट में मौजूद होते। तो आप देख सकते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है ये एक इनका वीक पहलू है कि जहां पर उनकी सबसे ज़्यादा वो ज़रूरत होती है वहां पर उनका कोई बंदा वो पेश नहीं होता। ये अब इनके कोई आपसी इख्तलाफात हैं या कोई और वजह है, ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन इसके बारे में तहरीक इंसाफ को जरूर सोचना चाहिए। जी तो नाज़रीन, अब हम आएंगे मौलाना फजलुर रहमान पर। मौलाना फजलुर रहमान ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि ईद के बाद वो एक भरपूर एहतजाज की कॉल देने जा रहे हैं। उनका कहना है कि जब अवाम सड़कों पर आएगी तो ये हुकूमत खुद ब खुद ही गिर जाएगी। और साथ ही मौलाना साहब का कहना था कि हमारा जो एहतजाज है वो हुकूमत के खिलाफ नहीं है, वो हुकूमत बनाने वालों के खिलाफ है जो कि अवाम का दिया हुआ बैंडिट चोरी करके अपनी मर्जी से किसी और को दे देते हैं और उनको अपनी मर्जी से सीटों पर बिठा देते हैं। हमारा जो एहतजाज है ये उनके खिलाफ है। हम अवाम को बताएंगे कि आपने मैंडेट किसी और को दिया है, लेकिन जो ताकतवर कुत्ते हैं उनके जो चहीते हैं वो कोई और हैं। इसके बाद हम बात करेंगे जावेद लतीफ़ जो कि मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा हैं और उन्होंने मुस्लिम लीग नून के लिए काफ़ी कुछ सर्व किया है और क़यादत के कहने पर बहुत ज़्यादा मुतज़ाद बयानात भी देते रहे हैं, लेकिन आज उनको रिजेक्ट कर दिया गया है। उनको हरवा दिया गया है। उनके बकौल उनके कि उनको हरवा दिया गया है। और जब उन्होंने बोला कि मेरा हल्का खोले, उनकी दोबारा गिनती करवाएं, तो उनको आगे से धमकी ये दी गई कि अगर आपका हल्का खुलेगा तो हल्का NA 130 यानी कि नवाज शरीफ वाला हल्का भी खुलेगा। तो फिर वहाँ पे वो चुप कर। लेकिन आजकल उनके काफ़ी ज़्यादा बयानात आ रहे हैं, जिसमें कुछ ये हैं। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक डमी वज़ीर आज़म है, उनको काबीना तक सेलेक्ट करने की इजाज़त नहीं है। काबीना भी उनकी मर्ज़ी की नहीं है। इवन के किसी भी इदारे का जो चेयरमैन है वो लगाना है या किसी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग तक करनी है वो भी उनके इख्तियार में नहीं है, वो अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते। तो ऐसा वज़ीर आज़म डमी ही है। उसका कहना था कि जब इलेक्शन के बाद जब हुकूमत बनाने की बात हो रही थी तो मुस्लिम लीग नून के 95% लोगों ने कहा था कि हम हुकूमत नहीं देंगे, हम अपोजिशन में बैठेंगे। लेकिन जो हुकूमत बनाने वाले हैं या बनवाने वाले हैं उन्होंने 95% की राय उसको रिजेक्ट किया
اور میاں شہباز شریف کو جو ہے وہ وزیر اعظم بنا دیا، اور اب اسی سے اپنے مرضی کے فیصلے کروا رہے ہیں۔ میاں شہباز شریف جو ہیں وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر پا رہے، ایون کہ کوئی ٹرانسفر یا پوسٹنگ تک نہیں کر سکتے۔ تو اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ میاں صاحب کافی لاچار ہیں، کافی بے بس ہیں، وہ اگر اپنی مرضی سے ٹرانسفر پوسٹنگ بھی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے امریکہ کی ایک ریاست بالٹی پور میں کارگو شپ جو ہے وہ ایک پل سے ٹکرا گیا، اور پل جو ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں کافی زیادہ گاڑیاں جو وہ پانی میں جا گری۔ اور ناظرین، ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ کارگو شپ میں 1.5 بلین ٹن آئل تھا، اور اس کے علاوہ اور بھی کارگو کا سامان موجود تھا، لیکن ابھی تک جو ہے وہ ریسکیو کی ٹیمیں اپنا کام کر رہی ہیں۔ شپ کو تو وہاں سے بھی نہیں نکالا گیا، لیکن سب سے پہلے جو لوگ تھے ان کو ریسکیو کیا گیا ہے۔ بالٹی پور ریاست کے گورنر نے وہاں پر اسٹیٹ ایمرجنسی جو وہ نافذ کر دی ہے۔ جی تو ناظرین، اب ہم بات کریں گے موسم پر۔ پاکستان میں آج 28 مارچ بروز جمعرات موسم کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں۔ آج ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ KPK، پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان، شمالی بلوچستان اور بالائی سندھ میں کہیں گرج چمک کے ساتھ ساتھ ہلکی اور کہیں کہیں تیز بارش کا بھی امکان ہے۔ ناظرین، آخر میں ہم بات کریں گے پاکستانی کرکٹ پر۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم اس وقت کاکول میں اپنی ٹریننگ کیمپ کا آغاز کر چکی ہے، لیکن ابھی تک پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کیپٹن کا اعلان نہیں ہوا۔ لیکن آج کی جو سب سے اہم خبر کہ چیئرمین PCB محسن نقوی کی آج بابر اعظم سے ملاقات طے ہے، جس میں وہ بابر اعظم کو ایک بار پھر کپتانی کی آفر کریں گے۔ دیکھیں اب بابر اعظم آگے سے کیا جواب دیتے ہیں، لیکن ابھی تک کپتان کا فیصلہ نہیں ہوا۔ تو اب بابر اعظم چونکہ عمرے پہ گئے ہوئے تھے اور کل ان کی واپسی ہوئی ہے، تو آج شام وہ بھی کاکول میں ٹیم کو جوائن کریں گے، لیکن اس سے پہلے چیئرمین PCB سے ملاقات ہوگی۔ اس کے بعد جو ہائی آفیشلی ہیں PCB کے، ان سے بھی بابر اعظم کی ملاقات ہوگی۔ اگر وہ اپنی رضامندی ظاہر کرتے ہیں تو بابر اعظم کو پاکستانی کرکٹ ٹیم کا کپتان مقرر کر دیا جائے گا۔ لیکن ذرائع کے مطابق کہنا ہے کہ اگر بابر اعظم کرکٹ ٹیم کی کپتانی کو قبول کرتے ہیں تو اس سے پہلے وہ اپنی چند جو ہیں وہ سفارشات ہیں وہ بھی چیئرمین کے سامنے رکھیں گے۔ اگر ان کے مطالبات جو ہیں وہ مانے گئے تو پھر وہ کپتانی جو وہ قبول کریں گے۔ ناظرین، بابر اعظم بہت اچھے پلیئر اور ایک بہت اچھے کیپٹن بھی رہے ہیں۔ بابر اعظم نے کافی عرصہ پاکستانی ٹیم کی قیادت کی ہے، اور ان کی قیادت میں پاکستانی ٹیم کافی اوپر بھی گئی ہے۔ اس میں یہ نہیں کہ وہ ایک اچھے کپتان ثابت نہیں ہوئے، وہ ایک اچھے پلیئر بھی ہیں اور ایک اچھے کپتان بھی ہیں۔ اور اگر بابر اعظم کپتانی سے انکار کر دیتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ذرائع کے مطابق محمد رضوان اور شاہین شاہ افریدی جو ہیں وہ کپتان کے مضبوط امیدوار ہیں۔ باقی دیکھیں دونوں میں سے کون سلیکٹ ہوتا ہے۔ بہرحال جو بھی کپتان ہوں گے، ہماری دعا ہے کہ پاکستانی ٹیم ترقی کرے اور پاکستان ترقی کرے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔